नाज़रीन, इमरान खान के हौसले को बयान करने के लिए अगर ये कहा जाए कि 1000 बर्क गिरे लाख आंधियां उठे, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं। दोस्तों, इमरान खान का गिरफ्तार होना पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ हर उस जी शऊर के लिए एक धचका है जो महसूस करने की सलाहियत रखता है। क्या पाकिस्तानी अवाम और क्या आलमी बरादरी सब ने कप्तान के खिलाफ हुकूमती एक्शंस का कड़ा जवाब देने की ठान ली है। इतलात बड़ी गर्म और धमाका खेज है कि PDM ने अपने बचाव के लिए इमरान खान के खिलाफ जो सख्त फैसले किए हैं, इस पर आलमी बरादरी भी चीख उठी है और इमरान खान को रिहा करवाने के लिए फिर से इत्तेहाद बना लिया गया। और कहा जा रहा है कि यह आलमी इत्तेहाद इस बार इतना मजबूत है कि ना ही PDM इनका दबाव बर्दाश्त कर सकेगी और ना ही इस्टेब्लिशमेंट। शहबाज सरकार ने दुनिया भर से भीख मांगने के लिए सब अच्छा है कि गर्दान को जारी रखा है। इसकी असलियत अब खुलकर सामने आ गई है और इसी असलियत के बिना पर छोटे मियाँ के गिर्द घेरा तंग होने लगा। वीडियो में जिन सवालात के जवाब पेश किए जाएंगे वो ये हैं कि क्या अब आलमी बरादरी इमरान खान को जेल से बाइज्जत रिहा करवाने वाली है। चीन के साथ साथ सऊदी अरब और तुर्किया से इमरान खान के लिए क्या पैगामात आए हैं। बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, जुल्म का हद से बढ़ जाना इस बात की दलील है कि अब इसके खात्मे का वक्त करीब आ गया। गुज़श्ता 1.5 साल से इमरान खान के खिलाफ PDM ने जो मनसूबा बंदियां की, इनको तकलीफ पहुंचाने के लिए सर धड़ की बाजियां लगाई, इन सब का भांडा अब पूरी दुनिया के सामने फूट चुका है और इसलिए चीन, सऊदी अरब और तुर्की ने PDM की हुकूमत को इमरान खान के मामला में मजीद मार्जिन ना देने का फैसला कर लिया। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि चीन, तुर्की और सऊदी अरब ने PDM को मजा चखाने के लिए क्या बड़ा फैसला किया है। आलमी बरादरी ने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से क्या मुतालबा कर दिया। क्या आलमी रहनुमाओं की मुदाखलत से इमरान खान की सियासी मुश्किलात कम हो सकेंगे। सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे कि आलमी बरादरी का खड़ाक PDM की सफ़ों में खलबली मच गई, हुकूमती साजिश नाकाम हो गई, शहबाज हुकूमत की अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी, PTI ने सारी गेम को नाकाम बना दिया, चीन, सऊदी अरब का इमरान खान की रिहाई के लिए दो टोक फैसला, पैगामात वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंच गए, ताकतवरों का भी डंडा चल गया, आलमी ताकतों ने इमरान खान को अगला वज़ीर-ए-आज़म मान लिया, हंगामी मुलाकातें जारी, जमान पार्क को सील कर दिया गया, खान ने जेल में ही बड़ी बैठक लगा ली, आलमी रहनुमा भी कप्तान के हौसले के गर्विदा हो गए। नाज़रीन, इमरान खान को अगर मुकद्दर का सिकंदर कहा जाए तो बेजाना होगा, क्योंकि हुकूमत के हर हथकंडे के बावजूद वो सियासी कामयाबियां दोनों हाथों से समेट रहे हैं। आलमी बरादरी किस तरह इमरान खान को रिहा करवाने वाले हैं, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि इमरान खान की जान को खतरा है, इनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही, जबकि वकालतनामे पर इनके दस्तखत के बगैर अपील दाखिल नहीं होगी। आला अदलिया फौरी नोटिस ले। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी इजलास के बाद अपने वीडियो पैगाम में PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि लाखों कोशिशों के बावजूद इमरान खान तक रसाई नहीं दी जा रही। हमने चेयरमैन PTI की रिहाई के लिए अपील दायर करनी है और वकालतनामे पर इनके दस्तखत नहीं होंगे तो हम अपील कैसे दायर कर सकते हैं। TB मुआयना करवाना हर मुलजिम का बुनियादी हक है। PIMS और पोली क्लिनिक में तश्कील दिया गया बोर्ड मुंतजर था, लेकिन चेयरमैन PTI को वहाँ नहीं लाया गया। चेयरमैन PTI को C क्लास जेल में रखा गया। इनको फराहम किए जाने वाले खाने पर भी तशवीश है, इनकी जान को खतरात लाहक है। आला अदलिया को फौरी इसका नोटिस लेना चाहिए। मैं तवक्को करता हूँ कि हमें इंसाफ दिया जाएगा। PTI चेयरमैन के वकील नईम हैदर का कहना है कि वकला की टीम चेयरमैन PTI से वकालतनामे पर दस्तखत करवाने अटक जेल आई थी, लेकिन जेल इंतजामिया ने लीगल टीम को इमरान खान से मुलाकात करवाने से इनकार कर दिया। जेल हुकाम ने अमला ना होने का बहाना कर लिया और कल दोबारा आने की हिदायत की है। इमरान खान को पहली रात C क्लास में कैद काटनी पड़ी, तहम अब इन्हें जेल में ही B क्लास के सहूलियत फराहम कर दी गई है। ज़राए महकमा दाखिला के मुताबिक चेयरमैन PTI को B क्लास देने की मंजूरी दे दी गई है, जिसके तहत इन्हें हफ्ते में एक दफा फैमिली से मुलाकात की इजाजत होगी। B क्लास में रूम कूलर, एक मुशक्कती अखबार, वॉशरूम की सहूलत और वॉक की इजाजत होगी। दूसरी जानब ज़राए ने बताया है कि चेयरमैन PTI को जेल में नमाज पढ़ने की इजाजत भी दे दी गई है और इन्हें लोटा, जायनमाज और तस्बीह पहुंचा दी गई है। नाज़रीन, मुल्क की बिगड़ती सियासी सूरत-ए-हाल पर बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ गया है। PDM ने अपनी लालच के लिए मुल्क को मैदान जंग बना रखा है, जिसका तोड़ अब आलमी बरादरी ने कर दिया। इतलात ये भी हैं कि तोशाखाना केस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को अदालत से मिलने वाली सजा पूरी दुनिया की खबरों की जीनत बन गई। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने लिखा कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म को करप्शन केस में मुलविस पाए जाने पर 3 साल जेल की सजा सुना दी गई। बरतानवी अखबार गार्डियन ने लिखा कि चेयरमैन PTI करप्शन की बुनियाद पर 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिए गए हैं। खलीजी अखबार गल्फ न्यूज़ ने रिपोर्ट किया
کہ پولیس نے عدالتی فیصلے کے بعد چیئرمین پی ٹی اے کو 3 سال کے لیے گرفتار کر لیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC نے سابق وزیر اعظم کی طرف سے کرپشن پر اپنی گرفتاری کے خلاف ملک گیر احتجاج کی کال کو خبروں کی زینت بنایا۔ اس کے علاوہ DW، وائس آف امریکا، الجزیرہ اور واشنگٹن پوسٹ نے لکھا کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم کو کرپشن پر 3 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ کرکٹ ویب سائٹ کرک انفو نے لکھا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان کو بطور وزیر اعظم ریاستی تحائف غیر قانونی طریقے سے فروخت کرنے کے الزام پر گرفتار کیا گیا۔ دوسری جانب توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو سزا سنانے والے ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور جوڈیشل ٹریننگ کے لیے انگلینڈ جا پہنچے ہیں۔ اسلام آباد کے ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور جوڈیشل ٹریننگ میں شرکت کے لیے لندن گئے، جہاں وہ 13 اگست تک ٹریننگ میں شامل ہوں گے۔ برطانیہ کی یونیورسٹی آف ہل میں ہیومن رائٹس اور رول آف لا پر جوڈیشل ٹریننگ جاری ہے۔ دوسری طرف یہ بھی خبریں ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر سیف اللہ آبڑو نے کہا کہ توشہ خانہ کیس سننے والے جج کو پہلے سے لکھا ہوا فیصلہ دیا گیا، کیونکہ چیئرمین پی ٹی اے کو نااہل کرنا اور جیل میں ڈالنا PDM کا مطالبہ تھا۔ سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے سیف اللہ آبڑو نے کہا کہ PDM سمجھتی ہے کہ چیئرمین پی ٹی اے کو سیاست سے نکالے بغیر وہ الیکشن میں جانے کے قابل نہیں، مگر چیئرمین پی ٹی اے کے جیل میں جانے کے بعد بھی حکومت الیکشن میں جانے کے قابل نہیں۔ سینٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وفاقی وزیر قانون اعظم مزید طارق نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے نے توشہ خانہ کے تحفے اور ان کے رقم ٹیکس ریٹرنز میں ظاہر کی تھی، مگر الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں یہ تفصیل چھپائی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ چوری پکڑی گئی تو اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو سابق وزیر اعظم کے خلاف ریفرنس بھیجا۔ وزیر قانون نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو سابق وزیر اعظم کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا، جس کے بنیاد پر سابق وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی اے کو 2 اپیلوں کا حق حاصل ہے، جو نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کو حاصل نہیں تھا۔ ادھر راولپنڈی اور اٹک میں ضلعی انتظامیہ نے 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ نے دفعہ 144 کا اعلامیہ جاری کیا، جس کے مطابق ضلع بھر میں جلسے، جلوس، ریلیوں اور اجتماعات کرنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق دفعہ 144 کا اطلاق حساس اداروں، پولیس، خواتین اور بچوں پر نہیں ہوگا، تاہم ضلع بھر میں اسلحے کے استعمال پر پابندی عائد رہے گی۔ ادھر یہ بھی خبریں ہیں کہ عالمی برادری نے عمران خان کی گرفتاری کے اوپر سخت ایکشن لیا ہے۔ عالمی برادری مطالبہ کرتی ہے کہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں، پاکستان کو صاف اور شفاف الیکشن کی طرف جانا چاہیے، اور پاکستان کے اندر اس وقت جو گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے وہ پاکستان کی اندرونی معاملہ ہے، مگر پاکستانی حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے۔ پاکستان کی عوام اس وقت صاف اور شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتی ہے۔ چیئرمین پی ٹی اے کے جیل میں جانے کے بعد بھی حکومت الیکشن میں جانے کے قابل نہیں۔ سینٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وفاقی وزیر قانون اعظم مزید طارق نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے نے توشہ خانہ کے تحفے اور ان کے رقم ٹیکس ریٹرنز میں ظاہر کی تھی، مگر الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں یہ تفصیل چھپائی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ چوری پکڑی گئی تو اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو سابق وزیر اعظم کے خلاف ریفرنس بھیجا۔ وزیر قانون نے کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو سابق وزیر اعظم کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا، جس کے بنیاد پر سابق وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی اے کو 2 اپیلوں کا حق حاصل ہے، جو نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کو حاصل نہیں تھا۔ ادھر راولپنڈی اور اٹک میں ضلعی انتظامیہ نے 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ نے دفعہ 144 کا اعلامیہ جاری کیا، جس کے مطابق ضلع بھر میں جلسے، جلوس، ریلیوں اور اجتماعات کرنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق دفعہ 144 کا اطلاق حساس اداروں، پولیس، خواتین اور بچوں پر نہیں ہوگا، تاہم ضلع بھر میں اسلحے کے استعمال پر پابندی عائد رہے گی۔ ادھر یہ بھی خبریں ہیں کہ عالمی برادری نے عمران خان کی گرفتاری کے اوپر سخت ایکشن لیا ہے۔ عالمی برادری مطالبہ کرتی ہے کہ اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں، پاکستان کو صاف اور شفاف الیکشن کی طرف جانا چاہیے، اور پاکستان کے اندر اس وقت جو گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے وہ پاکستان کی اندرونی معاملہ ہے، مگر پاکستانی حکومت کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے۔ پاکستان کی عوام اس وقت صاف اور شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتی ہے۔